अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डार्क व्यू के प्लेटफॉर्म से मैं उल्फत मुगल हूँ। अली अमीन खान गंडापुर या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खुले बंदों दहशत गर्दों की हिमायत का ऐलान कर दिया है और उन्होंने कहा है कि दहशत गर्द हमें बहुत प्यारे हैं, हम इनके खिलाफ किसी को ऑपरेशन नहीं करने देंगे और किसी ऐसे ऑपरेशन की इजाज़त भी नहीं देंगे। अली अमीन खान गंडापुर ने पता नहीं ये क्यों कहा है कि हमारे दुश्मनों के पास 36,000 से ज्यादा या फिर उसको इस तरह की कोई फिगर दिया है कि उतने जंगजू मौजूद हैं। क्या कहना क्या चाह रहे हैं ये शख्स और क्यों इस मौके पर वो दहशतगर्दी की हिमायत कर रहे हैं, जब दहशतगर्द हमारी गर्दनों को पकड़ने के लिए आ रहे हैं, जब दहशतगर्द बेगुनाह इंसानों का खून बहा रहे हैं, जब दहशतगर्द फौजी जवानों पर खुले बंदों हमले कर रहे हैं, जब मसाजिद, इमाम बारगाह, बाजार, कोई भी ऐसी जगह महफूज नहीं है, थाने महफूज नहीं है, तो क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन हालात में दहशतगर्दों की आड़ लेकर वो इमरान खान की रिहाई चाहती है? 9 मई करके क्या आपका दिल नहीं भरा कि फिर आप इस तरह की हरकतें करके और मुश्किलात और मसाइल खुद अपने लिए पैदा करना चाह रहे हैं और फिर जब आपके स्क्रू टाइट किए जाते हैं तो फिर आपकी चीखें निकलती हैं, फिर आप लोगों को इंसानी हुकूक याद आ जाते हैं, फिर आप लोगों को आज़ादी इज़हार राय याद आ जाता है, फिर आप लोगों को जमहूरियत याद आ जाती है। ये कौन सी जमहूरियत है कि जिस जमहूरियत में आप बेगुनाह इंसानों का खून बहाने वालों की हिमायत करें? ये कौन सी जमहूरियत है जिसमें आप दहशतगर्दों की हिमायत करें? ये कौन सी जमहूरियत है जिसमें आप खुदकुश हमले, बेगुनाह इंसानों की गर्दनें काटने वाले, मुल्क की रियासत को सालमियत को चैलेंज करने वाले, रेट ऑफ लॉ को तोड़ने वालों को आप उनकी आड़ लेकर उनकी ओट में इमरान खान को रिहा कराना चाहते हैं? आप तो कह रहे थे कि डट के खड़ा है कप्तान। भाई कप्तान की तो अब चीखें निकल रही हैं। ये किसके कहने पर आप दहशतगर्दों के पीछे खड़े हो रहे हैं? और अली अमीन खान गंडापुर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का इस मौके पर यह बयान इंतहाई तशवीश की बात है, जिसका वफाक पाकिस्तान को यकीनन नोटिस लेना चाहिए कि ये शख्स किसकी जुबान बोल रहा है, ये शख्स किसके किसके कहने पर ये सब कुछ कह रहा है। और खुले बंदों, देखिए दहशतगर्दों को तो सपोर्ट मिलेगी, दहशतगर्दों का तो हौसला बढ़ेगा कि पाकिस्तान की खुदा न खास्ता एक पूरी इकाई उनके साथ खड़ी हुई है। आप क्या कहना क्या चाहते हैं कि हम कतई तौर पर ऑपरेशन की इजाजत नहीं देंगे? क्यों नहीं देंगे आप? क्या आप फिर कहें कि जिन लोगों ने अकोड़ा खटक जो मदरसा है, मस्जिद है, वहां पर जो हमला किया वो ठीक थे? आप कहें कि जिन्होंने जाफर एक्सप्रेस को अगवा किया, बेगुनाह इंसानों का खून बहाया, सिक्योरिटी फोर्सेस के लोगों की गर्दनें काटी, वो ठीक थे? फिर हिम्मत करो ना। आप जिस तरीके से दहशतगर्दों की हिमायत कर रहे हैं, ये इसका आपको हिसाब देना होगा और रियासत आपसे हिसाब लेगी। वो माएं जिनके बेटे सियाचिन पे खड़े हुए हैं, जिनके बेटे लीपा पे खड़े हुए हैं, जिनके बच्चे सरहदों पर कुर्बानियां दे रहे हैं, वो मुल्क की तहफ़्फ़ुज़ और दिफा के लिए खड़े हुए हैं, आज उन माओं को क्या पैगाम दे आ रहा है कि यहां तो मेरे बेटे को मारने वालों की हिमायत की जा रही है, यहां कौम के जवानों के गले काटने वालों की हिमायत की जा रही है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हामी हैं, जो सपोर्टर्स हैं, जो वोटर्स हैं, उनको अब इस बात का फैसला करना होगा कि वो कहां खड़े हुए हैं। क्या इमरान खान के केसेस इस आड़ में माफ कराए जाएंगे? ठीक है, इमरान खान पर केसेस झूठे हैं या सच्चे हैं ये अलग बहस है और उसका फैसला भी पाकिस्तान की अदालतों ने करना है। हम इस हक में हैं कि इंसाफ होना चाहिए, अदल होना चाहिए, रूल ऑफ लॉ होना चाहिए। लेकिन ये क्या तरीका है कि आप उन दहशतगर्दी के वाकयात की आड़ में अपने केसेस माफ कराना चाहते हैं? आप कहते हैं कि इमरान खान को भाई रिहा करके आप इजलास पे लाके बिठा दें। भाई वो कन्विक्टेड है, उनको सजा हुई है, कैसे उनको छोड़ के लाया जाए? और फिर आपने क्या गाइडलाइन है? आप खुद क्यों नहीं बैठते? चेयरमैन कौन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का? गौर खान साहब है। भाई आप चेयरमैन हैं, सेक्रेटरी जनरल जनाब सलमान अकरम राजा साहब हैं, तो फिर किससे आपने पूछना है? आप वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को बिठाएं, आप अपने अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान बच्चर को बिठाएं, आप अपने अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब को बिठाएं, आप खुद हैं गौर अयूब साहब, सलमान अकरम राजा है, अपने दीगर साथियों को बिठाएं। लेकिन यह क्या तरीक़ाकार है कि आप कह रहे हैं कि नहीं भाई हम इमरान खान नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है? ये ना करें। ये 25 करोड़ जिंदा इंसानों का मुल्क है, ये बहुत बड़ा एक मकसद है। पाकिस्तान एक मकसद का नाम है। पाकिस्तान इस चीज का नाम नहीं है कि आप अपने गुनाहों को माफ कराने के लिए दूसरों को गुनाहों की आड़ लेंगे। तो फिर आपको क्यों ना
انہی لوگوں کی لسٹ میں رکھا جائے جو بے گناہ انسانوں کا خون بہا رہے ہیں, جو دہشت گردی کے واقعات کر رہے ہیں. آپ یہ کس کو پیغام دینا چاہتے ہیں علی امین خان گنڈا پور صاحب کہ یہ 36,000 جنگجو ہیں, آپ ان کو دشمنن وربلی کہہ رہے ہیں نا. آپ نے کہا کہ ہمارے دشمنوں کی تعداد, ہمارے دشمنوں کے پاس 36,000 سے زائد جنگجو موجود ہے. یہ 36,000 نہیں, جتنے مرضی ہو جائے. پاکستان کے عوام پاکستان کی مسلح افواج کی پشت پہ کھڑے ہوئے ہیں, اور ہم ان دہشت گردوں کا کلا کما کر کے رہیں گے. اس ملک کو امن کی ضرورت ہے, یہ ایک مقصد کا نام ہے. ہمیں, آپ تو کسی کے اعلیٰ کار بن رہے ہیں. آج مجھے بتایا جائے کہ انڈیا اور ان کی زبان میں کیا فرق ہے. انڈیا بھی بلوچستان میں دہشت گردی کے پیچھے ہے, افغانستان بلوچستان میں دہشت گردی کے پیچھے ہے, خیبر پختونخوا میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے پیچھے بھی افغانستان ہے. آج آپ اندر بیٹھ کر کھل کر اتنی دیدہ دلیری, میں حیران ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ چیف آف آرمی اسٹاف سید عاصم منیر صاحب کو سلام پیش کرنا چاہیے کہ ان کے جوان قربانیاں دے رہے ہیں, پاکستان کے مسلح افواج کے جوان افسران قربانیاں دے رہے ہیں. اور ایک اندازے کے مطابق سیکنڈ ورلڈ وار میں اتنے فوجی افسران شہید نہیں ہوئے جتنے اس دہشت گردی کی جنگ میں پاکستان کے اعلیٰ فوجی افسران نے قربانیاں دی ہیں. لیفٹیننٹ جنرل تک کے لوگ اس میں شہید ہوئے ہیں. تو کیا کہا جائے, یہ نہ کریں. اگر آپ یہ کریں گے تو پھر آپ کو حساب دینا ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ چیف آف آرمی اسٹاف کا یہ ہمت اور حوصلہ ہے, وہ جس بردباری کے ساتھ ان کی ایسی حرکتوں کو برداشت کر رہے ہیں جو کھلم کھلا اب پاکستان کے خلاف وہ بات کرنا شروع ہو رہے ہیں. میرے خیال میں ان کے دن گنے جا چکے ہیں اور یہ خود بخود اس جال میں پھنستے آ چکے ہیں. ان کی فرسٹریشن ان کو اس مقام تک لے کے آ چکی ہوئی ہے کہ اب ان کا یوم حساب آنے والا ہے. اب پھر چیخیں نہ نکلیں آپ کی, اب پھر رونا پیٹنا نہیں کرنا آپ نے. آپ ریاست کی ریٹ کو چیلنج کریں گے, آپ دہشت گردوں کی سپورٹ کریں گے, اور کس دلیری کے ساتھ آپ کہیں گے کہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن اجازت نہیں دی جائے گی. آپ سے کون اجازت لے رہا ہے؟ آپ پر چھوڑ دیا جائے تو آپ کا پتہ نہیں اس ملک کے حصے بکھرے کر کے رکھ دیں گے. آپ سے پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. خیبر پختونخوا کے محب وطن عوام, خیبر پختونخوا کے عوام دہشت گردی کے خلاف ہے. خیبر پختونخوا کے عوام نے قربانیاں دی ہیں, خیبر پختونخوا کے عوام نے لاشیں اٹھائی ہیں. آج میں سمجھتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کے عوام کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا اور اس بات کے خلاف اٹھ کھڑے ہونا ہوگا کہ علی امین خان گنڈا پور آپ کون ہوتے ہیں دہشت گردوں کی حمایت میں بات کرنے والے. میرے خیال میں اب یہ فیصلے کا وقت ہے اور ریاست پاکستان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ان دہشت گردوں کے جو اب بن رہے ہیں, مامے چاچے بن رہے ہیں, جو دہشت گردوں کے اتنے حامی بن رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپریشن نہیں کرنے دیں گے. میرے خیال میں یہ قوم اب یہ سمجھ جانا چاہیے اس قوم کو کہ یہ معاملہ ہے کیا. یہ وہ لوگ ہیں جن کو عمران خان کے علاوہ کچھ دنیا میں نظر نہیں آتا. خدا نہ خواستہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نہیں ہے تو پاکستان نہیں ہے. نہیں بھائی نہیں, ایسے کروڑوں عمران خان آئے اور کروڑوں عمران خان چلے جائیں گے. یہ ملک ہمیشہ قائم و دائم رہے گا. یہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. میرے خیال میں اب میں بتا دوں, پاکستان تحریک انصاف کے سکرو ٹائٹ ہونے والے ہیں. بہت برداشت کر لیا اب اداروں نے. ایک طرف فوجی جوانوں کی میتیں آ رہی ہیں, وہ شہادتیں دے رہے ہیں, وہ مائیں جو اپنے بچوں کا لاشا پاکستان کے پرچم کو بوسہ دے کے اٹھا رہی ہیں, ان ماؤں کی ہمت اور حوصلہ ہے کہ آپ کو برداشت کر رہی ہیں. لیکن اب ان کا یوم حساب آنے والا ہے. اب تیاری کر لو, چیخنا چلانا نہیں. تم کھڑے ہوئے نا دہشت گردوں کے ساتھ تو پھر کھڑے رہنا. اب گیدڑ بھبکیاں تم نے بہت مار لی, اب حساب کا وقت آنے والا ہے. ہماری ویڈیو آپ کیسی لگی لائک کریں, کمنٹ کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو بٹن دبائیں تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو ہے سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اللہ حافظ.